बाय द चेंज इन टेम्परेचर. इसको कोएफिशिएंट ऑफ वॉल्यूम एक्सपेंशन कहा जाता है. अब अगर तीनों साइड्स इस वॉल्यूम के बराबर लेंथ के हों तो हर साइड जो है वो बराबर फैलेगी. लिहाजा जो वॉल्यूम में फर्क आएगा वो अब हम कैलकुलेट कर सकते हैं, ये जानते हुए कि हर साइड कितनी फैल रही है. तो यहां पर V इज इक्वल टू L प्लस डेल्टा L क्यूब्ड, और डेल्टा L की कीमत है अल्फा इंटू L इंटू डेल्टा T. अब आप इस पूरे को खोलें तो इसमें 3 टर्म्स आती हैं. एक जो अल्फा टू द पावर 0 के प्रोपोर्शनल है, फिर अल्फा स्क्वायर्ड और अल्फा क्यूब्ड. अगर डेल्टा टी की कीमत बहुत ज्यादा ना हो, मतलब ये कि अगर हम उसमें बहुत ज्यादा टेम्परेचर का इजाफा ना करें, तो फिर डेल्टा टी स्क्वायर्ड और डेल्टा टी क्यूब को हम इग्नोर कर सकते हैं. सिर्फ एक टर्म रहती है जो अल्फा के प्रोपोर्शनल है. चुनाचे यहां पर हमें डेल्टा वी की कीमत मिलती है, डेल्टा वी विच इज V माइनस V नॉट, विच इज इक्वल टू 3 अल्फा V इंटू डेल्टा टी. चुनाचे यहां पर वॉल्यूम का इंक्रीज 3 अल्फा V इंटू डेल्टा टी है. अब यहां पर हम बीटा की डेफिनेशन लगा सकते हैं एज द फ्रैक्शनल चेंज इन वॉल्यूम डिवाइडेड बाय द टेम्परेचर. तो डेल्टा V डिवाइडेड बाय V नॉट डिवाइडेड बाय डेल्टा टी. तो इधर से बीटा की कीमत निकलती है 3 टाइम्स अल्फा. और याद रहे कि ये उस सूरत में है कि हम डेल्टा टी स्क्वायर्ड और डेल्टा टी क्यूब की टर्म्स इग्नोर करें. अब हम ये सवाल कर सकते हैं कि मुख्तलिफ मटेरियल्स कितना फैलते हैं. मिसाल के तौर पर हम यहां देखते हैं कि हवा फैलती है और इसका कोएफिशिएंट ऑफ वॉल्यूम एक्सपेंशन बीटा तकरीबन 0.001 है, जबकि लोहे का 5 टाइम्स 10 टू द माइनस 4 है. शीशा इससे कम फैलता है और क्वार्ट्ज इससे भी कम. मुख्तलिफ मटेरियल्स और मुख्तलिफ धातें मुख्तलिफ रेट्स पर एक्सपैंड करती हैं. इनका अल्फा और इनका बीटा मुख्तलिफ होता है. तो यहां पर अगर पीतल और लोहे को आप साथ रखें तो पीतल ज्यादा फैलता है, लोहा कम फैलता है, और इस वास्ते ये ब्रास आयरन रॉड तिरछा हो जाता है. ये उसूल हम इस्तेमाल करते हैं थर्मोस्टेट में. इधर आप देख रहे हैं कि थर्मोस्टेट की 2 मुख्तलिफ हालतें हैं, एक जो 25 डिग्री सेंटीग्रेड पर है और दूसरी जो 30 डिग्री सेंटीग्रेड पर है. जिसको यहां पर बायमेटालिक स्ट्रिप कहा गया है, उसमें 2 धातें हैं, एक तांबा है, एक लोहा है या कुछ और है, और एक ज्यादा फैलता है, कम फैलता है. चुनाचे जब टेम्परेचर 25 से 30 डिग्री तक पहुंचता है या उससे ऊपर, तो इस थर्मोस्टेट में से बिजली नहीं गुजर सकती और ये बंद हो जाता है. तो इस तरह से मिसाल के तौर पर एक फ्रिज या ओवन का टेम्परेचर कंट्रोल किया जा सकता है. यहां अहम बात यह है कि जब आप किसी चीज को गर्म करते हैं तो वो फैलती है. एक धात जो है वो ज्यादा फैलती है, एक कम. मगर क्या हमेशा एक शय फैलती है गर्म करने से? हां, आम तौर पे तो ऐसे होता है, लेकिन हमेशा नहीं. अब आप ये देखें कि पानी का बड़ा अजीबोगरीब बिहेवियर है इस मामले में. पानी को जब गर्म किया जाता है तो हां, अगर आप 10 डिग्री से 12 कर दें, 12 से 14 करें और 14 से बढ़ाते बढ़ाते उसको बॉइलिंग पॉइंट तक ले जाएं, 100 डिग्री सेंटीग्रेड तक, तो उसका हुजम बढ़ता जाएगा, गोया कि उसकी डेंसिटी कम होती जाएगी. फिर 100 डिग्री के बाद तो बहुत जबरदस्त इजाफा होगा हुजम में, जब वो तब्दील हो जाएगा बुखारात में. मगर बड़ी दिलचस्प बात यह है कि अगर पानी का दर्जा हरारत 4 डिग्री से कम हो, 0 और 4 डिग्री के दरमियान हो, तो उधर हिसाब बिल्कुल उल्टा हो जाता है. इस ग्राफ में आप देखते हैं कि जैसे जैसे टेम्परेचर बढ़ता है 0 डिग्री से लेकर 4 डिग्री तक, वैसे वैसे पानी भारी होता जाता है, यानी कि यह ज्यादा कसीफ होता जाता है.
اب یہ کیوں ہوتا ہے اس کا کوئی سادہ جواب نہیں، مگر یہ یاد رکھیں کہ گرمی کا مطلب کیا ہے؟ حرکت، ایٹمز اور مالیکیولز کی حرکت. پانی کے مالیکیولز پھیلے ہوئے ہیں، H2O وہ سارے پانی کے اندر گھومتے ہیں اور ان کا آپس میں ایک انٹریکشن ہوتا ہے، ایک تعلق ہے جو پوٹینشیل انرجی کے ذریعے سے ہے. اب ہائیڈروجن کے ایٹمز ہیں، ان کے گرد چارجز ہیں، آکسیجن کے ایٹمز ہیں، ان کے گرد چارجز ہیں، تو یہاں کے چارجز اور وہاں کے چارجز ایک دوسرے کے ساتھ یوں انٹریکٹ کرتے ہیں. یہ انٹریکشن کوئی سادہ انٹریکشن نہیں ہے. چنانچہ میں آپ کو کوئی اس کی سادہ توجہ نہیں دے سکتا کہ کیوں ایسے ہے کہ پانی پھیلتا ہے جب 4 ڈگری سے اس کا درجہ حرارت زیادہ ہوتا ہے، اور کیوں وہ سکڑتا ہے جب 0 اور 4 ڈگریز کے درمیان ہوتا ہے. مگر اس کے بڑے دلچسپ نتائج سامنے آتے ہیں. مثال کے طور پر جب گرمیوں میں ایک بھاری چیز ڈوب جاتی ہے جبکہ ہلکی چیز پانی کی سطح پہ آ جاتی ہے، تو وہ پانی جس کا درجہ حرارت 4 ڈگری سینٹی گریڈ ہے نیچے کی طرف چلا جاتا ہے اور گرم پانی اوپر آتا ہے. تو فرض کیجئے کہ آپ کسی ایسے جھیل کے پانی کو دیکھتے ہیں جو جمع ہوا ہوتا ہے سردیوں میں. ٹھنڈا پانی اور ٹھنڈی برف تو ٹھنڈی ہوتی ہے، اس کا درجہ حرارت 0 ڈگری سے کم ہوتا ہے یا 0 ڈگریز ہوتا ہے. چنانچہ جو سطح ہے اس جھیل کی وہ ٹھنڈی ہے، لیکن پانی جس کا درجہ حرارت 4 ڈگریز ہے وہ جھیل کے نیچے ہوتا ہے. اس کے برعکس گرمیوں میں ٹھنڈا پانی جو 4 ڈگری سینٹی گریڈ کا ہے نیچے ہے اور جو گرم پانی ہے وہ اوپر ہے. اس طرح مچھلیوں کو ایک بڑا محفوظ ماحول ملتا ہے جس کا درجہ حرارت 4 ڈگری سینٹی گریڈ ہے، اور گرمیوں میں اور سردیوں میں یہ ٹیمپریچر قائم رہتا ہے. اگر کبھی درجہ حرارت اس سے تجاوز کر جائے، بڑھ جائے یا گھٹ جائے، تو پھر مچھلیاں یا کئی قسم کی مچھلیاں مر جاتی ہیں. اب میں ایک اور موضوع کی طرف آتا ہوں. میں نے مٹیریلز کے بارے میں آپ کو کچھ پراپرٹیز بتائیں، مثلا یہ کہ ان کی کنڈکٹیوٹی یا ریزسٹیوٹی بڑھ جاتی ہے، گھٹ جاتی ہے ٹیمپریچر تبدیل کرنے سے، یا یہ کہ وہ پھیل جاتے ہیں، سکڑ جاتے ہیں ٹیمپریچر بدلنے سے. لیکن ایک اور چیز ہے جس کو ہیٹ کیپیسٹی کہتے ہیں یا گرمی جذب کرنے کی صلاحیت. تو ہیٹ کیپیسٹی کو ہم یوں ڈیفائن کرتے ہیں کہ اگر ہم کسی مٹیریل کے 1 گرام میں اتنی گرمی ڈالیں تو پھر اس کا ٹیمپریچر کتنا بڑھتا ہے. میتھمیٹکلی ہیٹ کیپیسٹی از ڈیفائنڈ ایز دی ہیٹ ایبزاربڈ پر یونٹ انکریز ان ٹیمپریچر. اب ظاہر ہے کہ یہاں جو ہم نے ڈیفینیشن دی ہے اس کے حساب سے یونٹس بھی ہمیں ملتے ہیں. C از اکول ٹو Q ڈیوائڈیڈ بائی ڈیلٹا T. Q ہم میجر کرتے ہیں جولز میں، ڈیلٹا T ڈگریز K میں یا ڈگری سینٹی گریڈ میں. ان دونوں میں فرق آپ دیکھ چکے ہیں کہ کیا ہے، صرف 273 کا اضافہ ہے. لیکن یہاں وہ اضافہ بھی امپورٹنٹ نہیں کیونکہ ڈیلٹا T ہے، دا ڈفرنس ان ٹیمپریچرز. So the heat capacity is the amount of heat you must give to raise the temperature of 1 gram by 1 degrees K. Heat capacity ہمیشہ پازیٹیو ہوتی ہے، گویا کہ Q اور ڈیلٹا T کا ہمیشہ ایک ہی سائن ہوتا ہے. تو Q is positive if delta T is positive. Q پازیٹیو ہونے کا مطلب یہ کہ ہم گرمی کسی سسٹم کے اندر ڈالتے ہیں، اور Q نیگیٹو کا یہ کہ اس میں سے ہم نکالتے ہیں. اب چلیے میں ایک پرابلم سالو کرتا ہوں جس سے کچھ کانسیپٹس جو ہیٹ کیپیسٹی سے متعلق ہیں زیادہ واضح ہوں گے. تو فرض کیجئے کہ ہمارے پاس کوئی جسم ہے، اس جسم کا درجہ حرارت کچھ ہے، گرم ہے، اور اس گرم جسم کو ہم ٹھنڈے پانی میں ڈالتے ہیں. اب ہم یہ جاننا چاہتے ہیں کہ جو فائنل ٹیمپریچر ہے، ایکویلیبریم ٹیمپریچر ہے، اس کی مقدار کتنی ہے. تو کچھ گرمی اس سے